पंजाब कॉलेज की एक बच्ची है जिसके साथ रेप हुआ और वहाँ के सिक्योरिटी गार्ड और वैन वाला जो है वहाँ पे उसे इन्वॉल्व है और ये बताया जा रहा है कि जो उसकी बेसमेंट है वहाँ पे ये सारा वाकया पेश आया है। तब तक विक्टिम सामने नहीं आएगा तब तक हम किसी भी 100% रिजल्ट पे नहीं जा सकते, क्योंकि अगर कुछ है तो वो सामने आ जाएगा। आसान लफ्जों में ये कह लें कि उसके स्पर्म्स और मैच किए जाते हैं। ये देखिए, एज अ लॉयर, एज अ क्रिमिनल लॉयर मुझे ये चीज़ें अट्रैक्ट कर रही हैं कि हाँ यार कुछ तो हुआ है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डिजिटल बॉक्स के साथ मैं मूसा भट्ट। नाज़रीन, पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस में एक वाकया पेश आता है जिसमें 17 साल की बच्ची जो कि फर्स्ट ईयर की वहाँ पे स्टूडेंट होती है, जिनसी ज़्यादती का उसको निशाना बनाया जाता है और कहा जाता है कि इस बच्ची को जिनसी ज़्यादती का निशाना एक गार्ड और वैन ड्राइवर की तरफ से बनाया गया। अब ये सारा क्या वाकया, इस वाकये पे मेरे साथ बात करने के लिए मौजूद है एडवोकेट हाई कोर्ट जुनैद खान साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सर कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह जी। अच्छा सर, आप फर्स्ट ऑफ ऑल तो आप सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं, आपको क्या लगता है कि ये वाकया क्या है? भाईजान, जो कि अभी तक न्यूज़ में गर्दिश कर रहा है वो यही है कि पंजाब कॉलेज की एक बच्ची है जिसके साथ रेप हुआ और वहाँ के सिक्योरिटी गार्ड और वैन वाला जो है वहाँ पे उसे इन्वॉल्व है और ये बताया जा रहा है कि जो उसकी बेसमेंट है वहाँ पे ये सारा वाकया पेश आया है। उसके बाद ये इसकी हाइप क्रिएट हुई है और सारे मामला बच्चों ने भी आपके सामने कल भी प्रोटेस्ट वगैरह किया है कि, लेकिन अभी तक जो मेरी इन्फॉर्मेशन है उसके मेरे मुताबिक तो अभी तक वो लड़की सामने नहीं आई। देखिए जी, तब तक हम कुछ भी नहीं बता सकते जब तक वो खुद विक्टिम आके ना बताए कि जनाब मेरे साथ हुआ है नहीं हुआ, या बच्ची कौन सी है, कहाँ पे है, या कम से कम उनके कोई वालिद वगैरह। देखें, जब भी कोई ऐसा इंसिडेंट होता है तो कोई भी इंसान हो वो सबसे पहले एक तो वो पुलिस स्टेशन में जाते हैं, उससे भी पहले वो हॉस्पिटल में जाते हैं। तो अकॉर्डिंग टू माई नॉलेज अभी तक किसी हॉस्पिटल में इस तरह का कोई भी केस जो है वो रजिस्टर नहीं हुआ और ना ही लाहौर के किसी भी थाने में कोई एप्लीकेशन आई है। लेकिन बच्चे प्रोटेस्ट कर रहे हैं, लेकिन मेरा ये भी मानना है कि कम से कम अगर कुछ ना कुछ हुआ ज़रूर है। जो इतनी ज़्यादा हाइप क्रिएट है, अगर रेप नहीं है तो कुछ ना कुछ ज़रूर वहाँ पे हुआ है। अच्छा सर, उस बच्ची की एक दोस्त सामने आती है, वो दोस्त कहती है कि मैं इस चीज़ की आई विटनेस हूँ, मेरे पास वीडियो एविडेंस था कि जबकि प्रिंसिपल को जब पता चला, प्रिंसिपल मेरी क्लास में आते हैं और वो आके उन्होंने मेरा सर वगैरह फाड़ा, मेरा सर दीवार में मारा और देन मेरा मोबाइल तोड़ दिया। अब इस सारे ये जो हरकतें हो रही हैं या ये जो उनके जो एक्ट हैं, इस सारे एक्ट के बाद आपको क्या लगता है? देखें जी, ये सारी चीज़ें तो हमें इस वाक़े को हकीकत बनाने पे ला रही है ना। देखें, हकीकत है, फिर वहाँ पे बच्ची के साथ ज़्यादती हुई होगी। अगर प्रिंसिपल ने ये हरकत की है और वो बच्ची के पास एविडेंस भी मौजूद थे और उन बच्चियों को मैंने सुना धमकाया भी जा रहा है कि जनाब हम आपका कैरियर ख़राब कर देंगे, तो ये चीज़ें यहाँ से ये साबित तो होता है कि वहाँ पे बच्ची के साथ कुछ ना कुछ ज़्यादती ज़रूर हुई है। लेकिन फिर वहीं पर बात आ जाती है कि जब तक विक्टिम सामने नहीं आएगा तब तक हम किसी भी 100% रिजल्ट पर नहीं जा सकते। सर, हमारे सोशल मीडिया पे एक वॉइस रिकॉर्डिंग है, स्क्रॉल कर रही है काफ़ी ज़्यादा। वो ये है कि एक टीचर उसको बच्ची को कॉल करके कह रही है कि जी आप लोग इस चीज़ को गलत कर रहे हो, हम लोग साइबर क्राइम में जाएंगे। तो सर, आपको क्या लगता है कि उन बच्चों पे तशद्दुद करने के बजाय साइबर क्राइम के पास जाना बेस्ट नहीं है? बिल्कुल। अगर देखें जी, अदारे को लगता है कि उसके अदारे में कुछ नहीं हुआ, जो भी उस अदारे को चला रहे हैं, अगर उन्हें लगता था कि हमारे अदारे की बदनामी हो रही है, बजाय उन बच्चों को धमकाने के या बच्चों को हरासा करने के या बच्चों के ऊपर पुलिस बुला के तशद्दुद करने के, वहाँ पे एक टीम बनाई जाती। सबसे पहले गवर्नमेंट को चाहिए था कि गवर्नमेंट अपनी एक टीम बनाती। मुझे लगा आज बनाई है मरीम नवाज़ ने कोई टीम, लेकिन ये उस दिन ही हो जाता। बच्चियों के पास जो प्रूफ थे वो बच्चियाँ ला के उस टीम के सामने रख देती। अगर वो गलत होते, अगर प्रूफ नहीं होते, यानी कि वो सबूत नहीं थे, तो वही वो उन बच्चों के ऊपर आप कार्रवाई करते या चले एक्सक्यूज़ करते या बच्चों को कोई नसीहत आ जाती। लेकिन अगर आपने ये सब कुछ किया और इतना तशद्दुद वाला किया है तो ये सब कुछ उस अदारे को गिल्टी हो रहा है, वो अदारा ही गिल्टी हो रहा है, क्योंकि अगर कुछ है तो वो सामने आ जाएगा। देखिए, सच जो है जो है ना, वो कि ज़्यादा देर आप छुपा नहीं सकते, तो बड़े अच्छे तरीके से ये मामला टैकल हो सकता था। अच्छा सर, मेरी रात को एक ज़राए से मेरी बात हो रही थी, उस ज़राए से मुझे पता चला कि वो गार्ड गिरफ्तार हो चुका है सरगोधे से जी। और उसका मेडिकल हुआ है और वो मेडिकल में क्लियर हो गया। और सर, जब एक विक्टिम ही सामने नहीं आया तो मेडिकल कैसे क्लियर हो सकता है उस गार्ड का? भाईजान, मेडिकल गार्ड का कैसे कर सकते हैं, मुझे तो ये नहीं समझ आती। हमारी वकालत में तो नहीं है। देखिए, रेप केस में मैं आपको ये बता दूं कि सुनने वाले भी समझ जाएंगे, जब रेप होता है ना, तो रेप के बाद जब एप्लीकेशन मूव ऑन हो जाती है, पर्चा दर्ज हो जाता है,
اس کے بعد ایک بورڈ بن جاتا ہے جس نے بچی کا جس کے ساتھ ریپ ہوا ہوتا ہے اس کا میڈیکل کرنا ہوتا ہے. میڈیکل میں بہت سی ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو ڈاکٹر جو ہوتے ہیں وہ کلیکٹ کرتے ہیں. اس کے بعد جب میڈیکل ہو جاتا ہے اس بچی کا, اس کے بعد جس کے اوپر الزام لگا ہو نا اس کا میڈیکل لیا جاتا ہے. اب آسان لفظوں میں یہ کہہ لیں کہ اس کے سپامز اور میچ کیے جاتے ہیں, وہ رزلٹ آتا ہے کہ ہاں یہی سپام ہمیں وہاں سے بھی کلیکٹ ہوئے تھے. پھر یہ ثابت ہو جاتا ہے ہاں یار اسی بندے نے فلاں لڑکی کے ساتھ ریپ کیا ہے. تو دیکھیں ابھی تک تو لڑکی کا آپ نے میڈیکل نہیں ہوا تو اس بندے کا آپ سپام لے کے یا اس کا میڈیکل کر کے بھی کوئی فائدہ نہیں ہونا جب تک وہ لڑکی سامنے نہیں ہوئے گی. سر آپ کے سورسز کے مطابق اگر تو یہ واقعہ ہوا ہے تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ لڑکی کدھر ہے؟ وہ بھائی جان دیکھیں اگر یہ واقعہ ہوا ہے تو مجھے دیکھیں 8-9 سال سے وکالت میں نے نہیں دیکھا کوئی ایسا انسان, چاہے وہ غریب سے غریب ہے یا امیر سے امیر ہے. جناب اگر کسی کی بیٹی کے ساتھ ہو جائے کوئی اس طرح, اللہ نہ کرے اس طرح کا واقعہ, تو جناب علی وہ باپ کچھ بھی نہ کر پائے نا تو کم از کم وہ اپلیکیشن ضرور دیتا ہے. تو مجھے نہیں لگ رہا ہے, پتہ نہیں اب میں آپ کو کیا بتاؤں کہ اب میں دیکھیں جی کہ مجھے ایک چیز میرے سامنے نہیں ہوئی لیکن میں بھی سن رہا ہوں دیکھ رہا ہوں. مجھے اب یقین کریں ٹوٹل جتنا بھی میڈیا آپ دیکھ لیں گے نا سارے کنفیوز ہیں. اگر آپ ایک کا دیکھیں گے وہ کہہ رہا ہوا ہے, ایک کہے گا نہیں ہوا, تو کنفیوژن ہے. لیکن میں یہی کہوں گا کہ اگر یہ واقعہ ہوا ہے تو اس کے باپ کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. اس بچی کے باپ کے ساتھ ہم موجود ہیں. واقعہ ہوا تو جو بھی ملوث ہوا, چاہے اس جو کالج کا پرنسپل ہے, چاہے اس کالج کا کوئی گارڈ ہے, چاہے اس کالج کا بندہ ہے یا نہیں ہے, اگر یہ واقعہ ہوا تو اس باپ وہ اکیلا نہیں ہے, وہ ہماری بھی بچی ہے, وہ ہماری بھی بہن ہے. ہم اس کا کیس فائٹ کریں گے صرف اور صرف اگر ہوا ہے تو. لیکن اگر نہیں ہوا تو پلیز پھر کسی بھی ادارے کو بدنام کرنے کا ہمارے پاس کوئی رائٹ نہیں ہے. پنجاب گروپ آف کالجز کے اسٹاف نے CCTV کیمرے ریموو کروا دیے, ایون کہ اس کی وائرنگس تک انہوں نے ریموو کروا دیا. آپ کو ان ساری چیزوں سے کیا لگ نہیں رہا کہ یہ واقعہ کوئی نہ کوئی تو بات ہے؟ یہ دیکھیں ایز اے کرمنل لائر مجھے یہ چیزیں اٹریکٹ کر رہی ہیں کہ ہاں یار کچھ تو ہوا ہے. اور دوسری بات اگر میں موقف دیکھوں نا پنجاب گروپ آف کالج کا, وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ادھر کنسٹرکشن ورک جاری ہے, ہم نے اس کے ڈپارٹمنٹ کو اپ گریڈیشن کر رہے ہیں, اس لیے ہم نے بہت سی چیزیں چینج کی ہیں. اس میں یہ کیمراز بھی ہیں دوسرے بھی, دیکھیں ان کا موقف بھی ہم لے رہے ہیں. لیکن جو دیکھیں جی مین چیز ہے وہاں پہ اگر واقعہ ہوا ہے, دیکھیں ایک اتنا بڑا ادارہ ہے وہاں پر, مجھے اس کی پارکنگ کی بات کر لیں. پارکنگ میں خالی ایک گاڑی تو نہیں ہوتی یا ایک کمرہ تو نہیں ہے وہاں پہ چہل پہل ہوتی ہے. آپ کسی بھی پنجاب کالج میں چلے جائیں, اس کے بعد جب چھٹی ہوتی ہے بلیو کریں اتنا رش ہوتا ہے. پھر بچی وہ اپنی کلاس سے وہاں پہ کیسے گئی؟ اب یہ ساری چیزیں وہ بچی ہی کلیئر کر سکتی ہے. اس کا کوئی انٹرویو سامنے آ جائے, اس کا باپ کوئی سامنے آئے, کوئی سامنے آئے نا. اب جس بچی کا آپ حوالہ دے رہے ہیں کہ اس کی دوست تھی, وہ کہہ رہی ہے کہ میرے پاس ویڈیو موجود تھی, اب وہ بچی کہاں پہ ہے؟ اس بچی کو پولیس کو چاہیے نا وہ بچی کو لیتے, اس کا بیان ریکارڈ کرتے. لیکن پولیس بھی تب تک کچھ نہیں کر پائے گی جب تک بچی کی طرف سے کوئی اپلیکیشن نہیں آئے گی. جنید خان صاحب آپ کا بہت شکریہ آپ کے ٹائم کا, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. تو جی ناظرین, آپ نے ایڈوکیٹ ہائی کورٹ جنید خان صاحب کی آپ نے ساری بات سنی اس ٹاپک پہ. انہوں نے ہمیں بہت ڈیٹیل میں بریف کیا اور انہوں نے ایک بیچ میں ایک بڑی ایک اچھی بات کی ہے, بڑا ایک پازیٹیو امیج آیا کہ جی اگر ہوا ہے ایسا واقعہ تو ہم اور میری ٹیم ان کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے, اس فیملی کے ساتھ. اگر ایسا واقعہ ہوا ہے تو اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان موسیٰ بٹ کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.